रूहानी इज्तिमा। माह रमजान की पहली ताक़रात बरोज़ जुमा बतारीख 21 मार्च 2025। वक्त इफ्तार ता सहरी बमकाम ऐदगा कुद्दूस साहब मस्जिद कादिरिया मलरस रोड बेंगलोर। बफज़ल्लाह ताला जल शाना पिछले 10 सालों से मुसलसल 10 सालों से रूहानी इज्तिमा मुनक्किद होता आ रहा है, जिसमें जिक्र व अज़कार और दुआया कलमात के साथ तमाम हाज़िरीन के लिए इफ्तार और सहरी का भी एहतमाम हुआ करता है। आज का ये 11वां रूहानी इज्तिमा भी हसब मामूल अपनी साबिक़ा तमाम रिवायात को मलहूज़ रखते हुए निहायत व अदब व एहतराम से मुनक्किद किया गया है। इस मौका पर 100 करोड़ से ज़ायद दरूद शरीफ पढ़े गए हैं और इन दरूद शरीफ का हदिया बारगाह रिसालत माब में पेश किया जाएगा, जिसमें इंशाअल्लाह मुफ्ती आज़म उल-हिंद क़िबला शेख अबू बकर अहमद उर्फ आंध्र प्रदेश उस्ताद दामद बरकातहम और डॉक्टर शेख शाह मोहम्मद अफजल उद्दीन जनीदी उर्फ सिराज बाबा दामद बरकातहम जनीदी खानकाह गुलबर्गा के अलावा हजरत मौलाना मोहम्मद हारून अबू तलहा खतीब व इमाम मस्जिद कादिरिया, मौलाना ज़ैनुद्दीन, मौलाना बशीर अहमद, सदर कर्नाटक मुस्लिम जमात बेंगलोर, जनाब शाफे सादी साबिक चेयरमैन कर्नाटका वक्फ बोर्ड, जनाब उस्मान शरीफ सेक्रेटरी जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड शिवाजी नगर बेंगलोर और मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के उलमा व मशाखीन हजरात हमदर्द कौम बिमलत सियासी कायदीन की शिरकत भी मुतवक्के है। ख़वातीन के लिए खास पर्दा का एहतमाम रहेगा। अलदायान कर्नाटक मुस्लिम जमात जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड और कर्नाटका सुन्नी जमिया उलमा हनी मैनेजमेंट एसोसिएशन SSFSYS। सबसे पहले अब तमाम हजरात को रमज़ान की मुबारकबाद पेश करता हूँ और ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हर साल की तरह इस साल भी जो पहली ताख़रात है, जो एक कई सालों से सिलसिला चला आ रहा है, जिसमें हनफी हजरात और हमारे शाफ़ी हजरात मिलकर एक अज़ीमुश्शान लेवल पर रूहानी इज्तिमा का जलसा पर मुनक्किद करते आ रहे हैं। तो इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीमुश्शान लेवल पर खुद्दूस साहब ईदगाह मिलर्स रोड बेंगलोर में पहली ताख़रात को ये रूहानी इज्तिमा अमल में आएगा, जिसमें तकरीबन 100 करोड़ दरूद शरीफ का टारगेट रखा गया है और इसमें मर्दों के लिए और ख़वातीनों के लिए भी इंतज़ाम रहेगा। और जो लोग शिरकत करेंगे इसमें, इनके लिए असर से जो जलसा शुरू हो रहा है उसके बाद इफ्तार का सहूलत रहेगी और उसके बाद सुहूर की भी इसमें सहूलत रहेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह खुशी की बात यह भी है कि इस बार हमारे जो ग्रैंड मुफ्ती ऑफ इंडिया जनाब AP उस्ताद साहब वो भी इस जलसे में तशरीफ़ ला रहे हैं और उनका भी खिताब रहेगा, उनकी दुआ रहेगी। इसके साथ साथ हमारे जो सिराज बाबा जुनैदी साहब हैं ये भी तशरीफ़ लाएंगे, इनका भी खिताब रहेगा। तो गुजारिश है कि आप लोग कसीर तादाद में शामिल होकर इस रूहानी मजलिस का फ़ैज़ उठाएँ। और अल्हम्दुलिल्लाह बताते हुए ये भी खुशी हो रही है कि इसमें कई तंजीमें हमारा साथ दे रही हैं। हस्बे मामूल जो है हमारी कर्नाटका मुस्लिम जमात है, जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड है, सुन्नी मैनेजमेंट एसोसिएशन है, SYS है, SSF है और कई ऐसे सुन्नी तंजीमें हैं जो मिलकर इसमें हमारा साथ देती हैं। और फिर से एक बार गुजारिश करता हूँ कि आप लोग इसमें कसीर तादाद में इस रूहानी मजलिस में शामिल होकर सवाब दारैन हासिल करें। जैसा कि अभी हमारा कन्वीनर उस्मान शरीफ साहब ने आपको तफसीलन सुना है, हर साल हमारा प्रोग्राम रूहानी इज्तिमा ये रूहानी इज्तिमा कर्नाटक का एक बड़ा एक रूहानी इज्तिमा है। केरला में एक मलप्पुरम में लाखों जमते एक सलात नगर करके खलील तंगल साहिब करके बड़ा एक मशहूर एक आलिम दीन है, उनका मातहत बहुत बड़ी तादाद से एक जलसा होते हैं। वैसा ही अभी गुज़िस्ता एक 12 साल से हमारा कुद्दूस साहब कादिरिया मस्जिद का साथ साथ हमारा ऑर्गेनाइजेशन पूरे तंजीम मिल के ये प्रोग्राम मुनक्किद कर रहे हैं। ये साल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत बड़ा खुश नसीबी है, इंडियन ग्रैंड मुफ्ती सुल्तान उलमा AP अबू बकर मुस्लियार साहिब क़िबला तशरीफ़ ला रहे हैं। दीगर उलमा लोग और तंगल लोग से आले रसूल का ख़ानदान लोग भी उसमें शिरकत कर रहे हैं। ये प्रोग्राम का ये अहमियत ये है, 100 करोड़ का ऊपर दुरूद शरीफ उधर हदिया होने वाला है। दीगर कर्नाटक और केरला और दीगर हमारा मुल्क का लोग मिल के ये दुरूद शरीफ नियत करे, वो दुरूद शरीफ का हदिया का एक रूहानी एक महफ़िल है। वो
اس کے ساتھ ساتھ لاکھوں یاسین سورہ، لاکھوں یہ ہزاروں ختم القرآن، یہ پورا پڑھ کے وہ 21 کا پہلی تاخیرات کو ہدیہ کر کے اللہ سے دعا کر رہے ہیں۔ وہ دعا کرنے کا جمع بھی آپ کو معلوم ہے، پورے مسلمان نماز پڑھ کے تراویح ادھر ہی ہو جاتے ہے، اور افطار بھی ہے، اور فیملی کلاسز رہتے ادھر، دیگر علماء لوگ بھی رہتے کئی ایک مبارک محفل میں وہ دعا کو اجابت کا ایک دعا ہے۔ اللہ سے ہمیں دعا کرنے کا ایک ٹائم ہے۔ ابھی فلسطین کا بارے میں آپ کو معلوم ہے، پورے دنیا دعا کر رہے، حرم شریف میں، مدینہ میں امام لوگ رو رو کے دعا کر رہے ہمارا مسلمان لوگوں کو۔ ویسا دیگر جگہ میں ہمارا مسلمانوں کو ایک دعا کرنے کا ہمارا صلہ کا ہے، دعا ہے، وہ دعا کا ایک اچھا ایک محفل ہے، وہ بھی اے پی ابوبکر مسلیار صاحب کا سرپرستی میں پورے دنیا اے پی ابوبکر مسلیار صاحب کا یہ دعا مجلس کے لیے کل آئے دبئی سے، اور دیگر عرب ممالک جا کے ادھر ایسا ایک پروگرام میں سب شرکت کر کے واپس کل آئے۔ انشاءاللہ ہمارا پروگرام کو بھی شرکت کر رہے۔ آپ کو معلوم ہے طبیعت بھی اتنا برابر نہیں ہے، پھر بھی ہمارا ساتھ یہ بنگلور کا ساتھ بہت محبت ہے، اس لیے ہمارا شافی حنفیوں کا ہمارا انور شریف صاحب اور ایس ایس قادر حاجی صاحب، اللہ ان کا قبر جنت عطا فرما، ان دونوں کا بہت بڑا خواہش تھے شافی حنفی کو ملانے کا ایک کوشش، یہ ملانے کا ایک بہت بڑا ایک پلیٹ فارم تھا یہ روحانی مجلس، اس لیے ہمارا ان کو سب دعا کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا پورے مسلمانوں کو ان کا اچھا کے لیے ہمیں انشاءاللہ وہ سب دعا کریں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے انشاءاللہ آپ بڑی تعداد سے پہلے تاخیرات ہے، آپ کو معلوم ہے قدس صاحب عیدگاہ میں ہمارا مسجد میں بڑی تعداد میں لوگ رہنا ہے وہ دن، انشاءاللہ ہمارا قادریہ مسجد والے، ہمارا تنظیم والے بہت امید رکھتے ہیں آپ لوگ شرکت کرتے ہیں۔ سرزمین بنگلور یا خصوصاً قدس صاحب کا عیدگاہ کو یہ شرف حاصل ہے کہ جو ہے بڑے بڑے اجتماع یہاں پر ہوتے ہیں، اور تقریباً 11 سال سے ایک روحانیت کا جو اجتماع، ہر طرح کے اجتماع ہوتے ہیں لیکن روحانیت کا اجتماع، جب روحانیت کا جو ہے جب لفظ آ جاتا ہے تو الحمدللہ سلسلہ گان جو ہے آٹومیٹکلی اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ہمیشہ جو ہے مشائخین کرام، علماء کرام جو ہے یہاں پر مدعو ہوتے ہیں۔ امسال الحمدللہ شیخ روزہ خطب الخطاب بندگی مخدوم شیخ سراج الدین جنیدی رحمۃ اللہ علیہ کے وہاں کے سجادہ قبلہ سراج بابا تشریف لا رہے ہیں۔ میں یہ جو ہندوستان کی دو مسالک، جو سب سے جو دو بڑے مسالک، ایک حنفی ہے ایک شافی ہے، الحمدللہ ابوبکر مسلیار صاحب، سعدی صاحب اور ہمارے بشیر سعدی صاحب، ان لوگوں کی جو ہے ایک جدوجہد ہے کہ حنفی اور شافی مل کر جو ہے ایک عظیم کام ہو، الحمدللہ یہاں پر ہو رہا ہے۔ اجتماع، یہ روحانی اجتماع جو چل رہا ہے، اس میں ہزاروں کی تعداد جو ہے یہاں پر جمع ہوتے ہیں، اور اس مرتبہ 11واں مرتبہ یہ جو رات ہے یہ مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کی جو ہے یوم شہادت کی بھی جو ہے شب ہے، اور یہ پہلی تاخرات ہے۔ اس پہلی تاخرات میں دعاؤں کی قبولیت کا بھی جو ہے ایک باعث ہوتا ہے، اس لیے میں پوری جو ہے بنگلور اور اطراف اکناف کے لوگوں سے جو ہے تمام مشائخین کرام، خصوصاً سلسلے قادریہ جنیدیہ چشتیہ کے جو ہے لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ کثیر تعداد میں، یوں تو جو ہے اس تاخرات میں اپنے اپنے علاقوں کی مساجد میں جاگا کرتے ہیں، لیکن اس مرتبہ گزارش ہے کہ ہم اتفاق کا جو ہے مظاہرہ کرنا ہے، جو حالات جو نظر آ رہے ہیں ہم اتحاد کا جو ہے مظاہرہ کرنا ہے، لہذا جو ہے پہلی تاخرات کو جو ہے اپنے گھروں سے نکل کر جو ہے یہ پورے جو ہے کرناٹک کا جو ہے ایک اجتماع کے طور پر، روحانی اجتماع کے طور پر جو ہے شامل ہو، جہاں پر جو ہے 40 لوگ ہوتے ہیں وہاں پر ایک مومن ہوتا ہے، جہاں 40 مومن ہوتے ہیں وہاں پر ایک اللہ کا بندہ جو ہے اللہ کا خاص بندہ ہوتا ہے، یہاں پر ہزاروں کی جو تعداد میں شامل ہیں۔ یقین ہے کہ جو ہے یہاں کا دعاؤں کی قبولیت کا جو ہے مقام ہے، تو تمام سے جو ہے شرکت کی جو ہے مؤدبانہ جو ہے گزارش کی جاتی ہے۔